بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ وسائر اتباعہ الی یوم الدین اما بعد قال اللہ تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ عزیز طلباء کرام، فاضل بریلوی مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی، ان کی کتاب کا نام ہے فتاوی رضویہ۔ کچھ لوگ رضویہ پڑھتے ہیں، کچھ رضویہ پڑھتے ہیں۔ اس کے اندر جلد نمبر ہے 29 اور صفحہ آپ دیکھ رہے ہیں 486۔ اس میں ایک رسالہ ہے، رسالے کا نام ہے انباء المصطفیٰ بحال سر و اخفا۔ یہ رسالہ چھپا ہے 1318 میں، 1318 ہجری میں۔ مسئلہ ہو سمجھ؟ رسالے کا نام کیا ہے؟ انباء المصطفیٰ بحال سر و اخفا۔ ہاں، مصطفیٰ کی خبریں، مصطفیٰ کی خبریں ظاہر اور پوشیدہ سے متعلق، مصطفیٰ کی خبریں ظاہر اور پوشیدہ سے۔ اور مسئلہ آواز سمجھ؟ یہ چھو رسالہ سناؤ انباء یہ رسالہ اگر فتاوی رضویہ کا جو قدیم نسخہ ہے اس کے صرف 5 صفحات پہ فتویٰ موجود ہے۔ کتنے؟ صرف 5 صفحات پہ۔ اور یہ جو جدید ہے اس کے تقریباً یہ 30 صفحات ہے۔ کچھ 30 صفحات۔ پتمس نسخس مز اس کچن صفحاتن مز 5 اور جدید اس مز کچن منش کچن صفحن ہز فرق آئی۔ اور یہ آپ دیکھ لیجئے، یہ وہ رسالہ ہے۔ اب یہ صفحہ 1 ہے نا، یہ صفحہ 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے۔ اچھا غور کرے اس صفحے کی کتنی جگہ چھوٹی ہوئی ہے؟ ہاں تو وچھو صفحہ کو تو بوڑ اتنا حصہ خالی ہے، اتنا حصہ خالی ہے، اتنا ہے، یہاں سے خالی، یہاں سے خالی، یہاں سے خالی، یہاں سے خالی، یہ خالی، یہ خالی، یہ خالی، یہ خالی، اتنا خالی، اتنا خالی، یہ ہے خالی۔ سمجھے؟ یہ میں لکھمت، یہ میرا لکھا ہوا ہے۔ یہ خالی، یہ خالی، یہ ہے خالی، یہ ہے خالی۔ اب یہاں سے بھی کتنی لائنیں خالی ہے؟ یہ خالی۔ کچھ سمجھو؟ ہاں آپ کو سمجھ آ رہا ہے نا؟ اب دیکھو، جو فتویٰ کل 5 صفحات میں تھا وہ آج کے دور میں کتنے صفحات میں آ گیا؟ 30۔ اگر پاگا بیا کا کتب خان وول بنیو سو بنائی 3 صفن ہند رسال بنائی 3 ہتن ہند کیز ہر کنی صفحہ سے آخ لائن تو پاکی برونٹ، ہر کنی صفحہ سے۔ یہ جو آج ہے نا ڈراتے ہیں کہ فتاوی رضویہ 30 جلدوں میں ہے، اچھا یہی کار سمجھا یون یوس مضمون اکس صفحس میں یون گھو سو نمو کچن صفحن میں 3 صفحن میں، تو کتاب تو 30 جلدوں میں نہیں 3000 جلدوں میں بھی ہو جائے گی۔ سمجھا یون؟ اور اس کے بالمقابل فتاوی رشیدیہ اٹھا لیجئے، وہ 1 جلد میں ہے،
यमन 3 जल्दन मज आमस लेखन सफ यल त्रित वो उस एक जल्द के अंदर पूरा जखीरा मौजूद है। तो मसा समझो ये ध्यानदारी के साथ। अच्छा, बड़ी अजीब बात है, परसों मुझे एक साथी फोन कर रहे थे, उन्होंने कहा उलमाए देवबंद की फतवा है फतावा रशीदिया, फतावा और उलमाए बरेलवी की किताब है फतावा रिजविया। मुझे कहने लगा इन दोनों में बड़ी कौन है, इन दोनों में बड़ी कौन है? मैंने कहा यह सवाल नहीं है, असल में आपने सवाल यह करना था इन दोनों में बरकत किसमें है और कसरत किसमें है। इन दोनों में बरकत किसमें है और कसरत किसमें है। दोबन क्या मतलब? उस बरकत में गिनती कम होती है, बरकत में गिनती कम होती है और फायदा बराबर, फायदा बराबर। और कसरत में गिनती ज्यादा होती है और फायदा रत्ती बराबर भी नहीं, फायदा रत्ती बराबर भी नहीं। तो फतावा रशीदिया गिनती में छोटी दिख रही है लेकिन काम की है। इस किताब के पढ़ने से मुशरिकों ने शिरक से तौबा की। इस किताब के पढ़ने से मुशरिकों ने, जो फिक़ह हनफिया के बागी थे वो करीब हो गए, जो खुराफात के दिल दादा थे उन्होंने खुराफात को छोड़ा, जो मखलूत माहौल में जुड़कर अपने ईमान को खो चुके थे उन्होंने अपने इम्तियाज को बचाया। ये चूंकि बड़ी है, जिस मुवहिद ने इस किताब को पढ़ा वो शिरक के करीब हुआ, जिस सुन्नी ने इस किताब को पढ़ा वो बिदअत के करीब हुआ, जिस अच्छे इंसान ने इस किताब को पढ़ा वो इलाहाद के करीब हुआ। तो यहां बरकत है, यहां कसरत है, यहां बरकत है, यहां कसरत है। मसला आप समझे ना? तो लिहाजा गिनती पे ना जाए, गिनती पे ना जाए। मसला यह है, आप देखिए काम कहां है, जहां काम है वो हमारी पहचान है। जहां गिनती है, सर ज्यादा है, काम का कोई नहीं, उन सर को गिना नहीं जाता है, वो गिनने की चीज है, काम की चीज। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अकाबिरीन ने हमें जहन साजी और फिक्र साजी सिखाई है, सर की बाजी हमें नहीं सिखाई कि आपने सर गिनने, वो काम हमारे अकाबिरीन का। तो बहरहाल खुलासतन इतनी बात, एक बात ये है। तो रिसाले का नाम क्या है? अंबाउल। हजरत मौलाना अहमद रजा खान साहब बरेलवी, इन्होंने ये जो रिसाला लिखा है, एक सवालनामा इनसे पूछा जाता है। मसला नंबर 148, मसला नंबर 148, जिल्द नंबर 29 और सफर नंबर 486। और रिसाला क्या है? अंबाउल मुस्तफा बिहाल सिर्रिन व अक्फा। इन्होंने इसका नाम उर्दू में लिखा मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर देना पोशीदा की और पोशीदा तरीन की। यह है रिसाला। इसमें जो सवाल पूछा जाता है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हक ताला ने इल्म गैब अता फरमाया है या नहीं। कुछ लोग इसके मुनकिर है, कुछ मानते हैं। मसला क्या है? इल्म गैब अवतिमन अता करने के ना, मैंने यही बात समझानी। कुछ अल्फाज है जिनको आपने याद रखना है। इल्मुल गैब, इल्मुल, दूसरा है अंबाउल गैब, तीसरा है इत्तिलाउल गैब या इत्तला अलल गैब। कितने लफ्ज हुए? 3। चौथा है इजहारुल गैब, इजहारुल ब्यागो लास्ट 5वां इल्मुम बिल गैब, इल्मुम बिल। ये जो 5वां है ये मैं फिर कभी आपको समझाऊंगा, फिलहाल ये 4 तो रख लीजिए। इल्मुल गैब की तारीफ क्या है? इल्मुल गैब की तारीफ क्या है? इल्मुल गैब वो इल्म है, वो जो अजली हो, जो अजली हो, जो कदीम हो, जाती हो, हाँ, गैर हुसूली,
علم غیب وہ علم ہے جو ازلی ہو، جب سے کائنات ہیں تب سے یہ علم کسی شخص کے ساتھ موجود ہے۔ اور ازلی کون ذات ہے؟ اللہ پہلے سے، وہ پہلے میں کسی کے محتاج نہیں، وہ انتہا میں کسی کے اللہ ہے، تو یہ علم ان کے ساتھ ساتھ ہی ہے۔ اللہ کی ذات قدیم ہے، یعنی کہ جو کبھی فنا نہیں ہوگی، جو ہمیشہ کل من علیہ فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال، تو یہ علم اس ذات کے ساتھ ہے، تو علم قدیمی، علم اللہ کی ذات قدیم ہے۔ قدیم کا چھونا جو کبھی ختم نہ ہوگا، جو ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا، تو یہ علم اللہ کی صفت ہے۔ علم غیب اللہ کی صفت ہے کہ اللہ خود بھی ہمیشہ تھے، ہمیشہ ہے اور ہمیشہ رہیں گے۔ یہ علم اللہ کے وجود کی صفت ہے کہ علم غیب اللہ کے ساتھ ہمیشہ تھا، ہمیشہ ہے اور ہمیشہ۔ اور ذاتی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ وہ علم ہے جو حاصل کرنے سے نہیں، جو خود بخود ان کو حاصل ہو۔ اللہ خود بخود ہے، وہ کسی کی وجہ سے نہیں۔ اور اللہ کی صفت علم غیب یہ خود بخود اللہ کے ساتھ ہے، یہ حاصل کرنے سے سمجھ چاہیے۔ اسی کو میں نے ذاتی کہا، اسی کو غیر حصولی کہا۔ یہ تو مت ہے کہ سمجھ، یہ ہے علم غیب، یہ ہے علم غیب۔ اور آخری بات، مخلوق کو یہ خود بخود حاصل نہیں، مخلوق کو یہ خود بخود حاصل تو سمجھ۔ اگر مخلوق کو علم حاصل ہوا، اگر اس کو ہم علم غیب کہیں گے، اگر وہ مخلوق کو حاصل، وہ پھر علم غیب نہیں، وہ پھر انباء غیب ہوتا ہے، وہ پھر اظہار غیب ہوتا ہے، وہ اطلاع علی الغیب ہوتا ہے، وہ علم غیب نہیں رہتا۔ علم غیب کی تعریف ہی یہ ہے المختص باللہ تعالی، جو اللہ کی ذات کے ساتھ خاص ہے، جو اللہ کی ذات کے ساتھ خاص ہے۔ لا یدرکہ الخلق، مخلوق اس کو پا نہیں سکتی ہے، ولا سبیل لہم، اور مخلوق کو وہ چیز مل ہی نہیں سکتی ہے خود۔ یہ ہے علم غیب، یہ چیز سنو نا، علم غیب۔ اس کا ایک ہی جواب ہے، یہ اللہ کی ذات کے ساتھ خاص، یہ اللہ کی ذات کے ساتھ خاص ہے۔ وہ نسبت آج کے دور میں سوال اٹھایا جاتا ہے کہ علم غیب ذاتی کو الگ، عطائی کو جب علم غیب عطائی ہوا پھر وہ علم غیب کہاں رہا؟ اگر علم غیب حضور کو دیا گیا، کہتے ہیں عطا کیا گیا، عطا کیا گیا، جب پہلے یہ ہے کہ علم غیب مخلوق کو حاصل ہو نہیں سکتا، مخلوق کو حاصل ہو نہیں سکتا، اب آپ کہتے ہو کہ ان کو حاصل ہوا بذریعہ عطائے خدا۔ جب اللہ نے عطا کیا وہ علم غیب رہا نہیں، وہ ہے انباء غیب، وہ ہے اظہار غیب، وہ ہے اطلاع غیب۔ انباء غیب کس کو کہتے ہیں؟ جو بات غیب تھی اس کی خبر دی گئی، جو بات غیب تھی اس کی خبر دی، یہ ہے انباء غیب۔ یہ تو پوری امت مانتی ہے، امت مسلمہ کے تمام مکاتب کا یہ عقیدہ ہے کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جو چیز غیب تھی، کہ جس چیز کا حضور کو پہلے علم نہ تھا، بذر وحی کے، بذر کشف کے، الہام کے، خواب کے، اللہ نے حضور کو باخبر کیا اس غیب پر، وہ ہے انباء غیب، وہ ہے انباء۔ اور انباء غیب اس کے بارے میں تو امت کا عقیدہ ہے، جو انباء غیب کا انکار کرے وہ کافر ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ بات تو حضور کے لیے ثابت ہے۔ دوسرا ہے اطلاع علی الغیب، جو چیز حضور کے لیے غیب تھی اللہ نے اس غیب پر حضور کو باخبر کیا، مطلع کیا، یہ ہے اطلاع غیب۔ اس کو بھی پوری امت مانتی ہے، الحمدللہ اکابر دیوبند مانتی ہے۔ اظہار غیب، جو غیب حضور سے پوشیدہ تھی اس غیب پر حضور کو باخبر کیا گیا، یا وہ غیب حضور پہ ظاہر کیا گیا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اظہار مسئلہ وہ سمجھ۔ اچھا، بڑی عجیب بات ہے، بڑی عجیب بات ہے، فاضل صاحب رسالہ لکھتے ہیں انباء المصطفیٰ، انباء المصطفیٰ، مصطفیٰ کی وہ خبریں جو ان کو دی گئی، جو ان کو دی گئی، اور ثابت کرنے نکلے ہیں علم تو شو باسن یہ کو عقل دشمنی کا۔ علم غیب کا معنی یہ ہے کہ مخلوق اس کو حاصل کر نہیں سکتی،
اور جو غیب مخلوق حاصل کرے یا حاصل ہو جائے وہ اظہار غیب، انباء غیب، اطلاع علی رسالے کا نام ہے انباء المصطفیٰ، مصطفیٰ کی خبریں، مصطفیٰ کی خبریں، اور ثابت کیا نکلے ہیں؟ علم مشیبہ۔ عجیب بات ہے، تو سمجھتا رہے فکر رسالک ناو کیا، آپ اس پہ غور کریں۔ اسی لیے میں عرض کرتا ہوں یم فتاوی رضیس اندر یم رسائل علماء میں سے کچھ کی تحقیق یہ ہے، یہ فاضل صاحب کے اپنے رسالے نہیں ہیں، یہ فاضل صاحب کے اپنے رسالے نہیں ہیں۔ اچھا، کل میں ایک بیان سن رہا تھا کہ فتاوی رضویہ کے اندر کچھ رسالے وہ ہے جو سائنس سے تعلق رکھتی ہے، لیکن فاضل صاحب کے بارے میں ان کے علماء لکھتے ہیں کہ فاضل صاحب نے علم سائنس کسی سے حاصل نہیں کی۔ کت کٹ لکھ فاضل صاحب نے میرے صاحب، یہ لوگ اس کو بطور کرامت پیش کرتے ہیں، وشواس ہشن بغیر فاضل صاحب کیا زونمت سائنس زونمت جب اس نے پڑھا نہیں ہے۔ بھائی اصل مسئلہ یہ نہیں، فتاوی رضویہ میں جو کاروائی رہی ہے، فاضل صاحب کے سامنے جب کوئی سوال آتا تھا یہ اپنے علماء کو پیغامات بھیج دیتے تھے کہ اس سوال کا آپ جواب تیار کریں، اس سوال کا آپ کیا کریں، جواب تیار۔ جب 5-10 جوابات جمع ہوتے تھے پھر فاضل صاحب اس کا مطالعہ کرتے تھے، وہ مطالعہ کرنے کے بعد اس مطالعے کو وہ اپنے نام سے چھاپ دیتے تھے۔ آپ کو بات سمجھ میں آئی؟ تکنز محنت لکھنز سوال چونکہ فاضل صاحب کیونکہ وہ اعلیٰ حضرت تھے، بڑے تھے، تو اسی کے پاس تو سوال آنا تھا، لیکن حضرت کو اپنے مقام کو تو بچانا تھا، اپنے معتقدین تک کوئی لحاظ تو رکھنا تھا۔ سوال فاضل کے ساتھ سامنے آتا تھا، لیکن جب جواب دینے کی بات آتی تھی وہ علم فاضل نے پڑھا نہیں ہوتا، لیکن وہ دیگر علماء سے رجوع کرتے تھے کہ آپ اس کے بارے میں جواب تحریر کریں، یہ تم جواب اس لکھن پتہ اس فاضل صاحب کو جس ناس پر سو چھاپن۔ یہی تو بات ہے، سائنس کا علم نہ جاننے کے باوجود وہ سائنسی امور میں بحث کرتے ہیں دیگر علماء کی تحقیقات کو لے کر، اور ناو کو کھاڑن، یہ تو آسان تجارت ہے، یہاں کر اللہ تعالیٰ کریں حفاظت۔ سمجھا ایون؟ تو یہاں بھی یہ مسئلہ ہے، مسئلہ ثابت کرنا تھا علم غیب، اور دلیل کتاب کا نام کیا ہے، رسالے کا کیا نام ہے؟ بھائی انباء غیب تو امت مانتی ہے، انباء غیب تو امت، اس کا تو کوئی منکر ہے ہی نہیں۔ جب اس کا کوئی منکر ہے نہیں تو اس رسالے کا نام رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ شیخ سمجھتے تھے کہ علماء اس کی پکڑ کریں گے، علماء اس کی پکڑ، جو میں نے اندر لکھنا ہے وہ ہوگا جس پر علماء پکڑ کریں گے، لیکن میں نے وہ رسالہ لکھنا ہے، لوگ کہیں گے چلو بھائی یہ تو انباء غیب کی بات کرتا ہے تو یہ تو دنیا مانتی ہے۔ لیکن سوال سے فکری کا اصل کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو حق تعالیٰ نے علم غیب عطا فرمایا ہے، علم غیب عطا، جواب کیا ہے؟ اللہم لک الحمد سرمدا صلی وسلم وبارک علی من علمتہ الغیب، سلامتی ٲسِن تٔمِس نبیس پہ یُس نبی تۄہہِ علم غیب ہیٚچھنووُ، ییٚمِس تۄہہِ علم غیب عطا کوٚروٕ۔ مجھے یون اگر عطا آو کرنا وہ علم غیب رہا نہیں، وہ کیا ہوا؟ انباء غیب۔ اور نیچے جو انہوں نے پھر حضرت نے جو بات لکھی ہے، انہوں نے کائنات کے کسی ذرے کو نہیں رکھا ہے کہ جو حضور سے پوشیدہ ہو۔ اچھا، بڑی عجیب بات میں یہ عرض کروں گا، اگر آپ علم غیب کے موضوع کو پڑھنا چاہیں گے، ایک ہے تنقید کے جذبے سے نہ پڑھیں۔ ہم فاضل بریلوی صاحب سے اختلاف رکھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ وہ فاضل ہے، مولانا ہے، صاحب علم ہے، ہم نے ان کے علم کا بہرحال احترام تو رکھنا ہے، رد تو ہم کریں گے۔ ہاں، وکیل جو وکیلوں سے اختلاف کریں، اس کا مطلب اختلاف کرنے سے سامنے والا وکیل نہ رہے، بہرحال ان کی شخصیت کا ہم نے احترام کر، البتہ جہاں انہوں نے علمی معاملات میں غلطی کی ہے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کی پکڑ کریں، مگر عزت اور احترام کے ساتھ۔ مسئلہ یہ ہے فاضل صاحب اور ان کی جملہ جماعت کی جملہ علماء نمائندہ علم غیب کی تعریف کیا ہے؟ آج تک ان کے کسی بھی معتمد مستند نے علم غیب کی تعریف نہیں کی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے، اگر یہ علم غیب کی اصل تعریف کریں گے پھر ان کو علم غیب پہ لکھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، پھر ان کو علم غیب کے موضوع پہ لکھنے کی ضرورت۔ البتہ اتنی بات تو ان کے علماء نے، ایک نہیں 20 علماء ہیں جنہوں نے کتابوں میں یہ فتویٰ لکھا ہے کہ حضور کے لیے لفظ عالم الغیب استعمال کرنا حرام بھی ہے اور مکروہ بھی ہے اور ناجائز بھی ہے۔ یہ بات تو ان کے کئی علماء نے لکھی،
और आज जंग किस पे है? हुजूर आलिम गैब की ना। भाई आपके अपने उलमा मानते हैं इस लफ्ज को हुजूर के लिए इस्तेमाल ना करें, इनके अपने उलमा ने लिखा है ये लफ्ज इस्तेमाल करना हुजूर के लिए नाजायज है। बल्कि अल मलफूज के अंदर फाजिल बरेलवी साहब ने भी खुद भी यही लिखा है कि जब इल्म गैब, इल्म की निस्बत गैब की तरफ हो, यह होता है इल्म जाती, और इस इल्म गैब की निस्बत हुजूर की तरफ करना हराम है। क्यों? ये इल्म तो अल्लाह की शान है, जब नबी के लिए इस इल्म का इस्तेमाल किया जाए तो आपने हुजूर को अल्लाह की सिफात में शरीक किया, यही तो शिरक है। अच्छा मसला समझिए, हुजूर के लिए लफ्ज इल्म गैब और हुजूर के लिए लफ्ज आलिमुल गैब का लफ्ज इस्तेमाल करना, ये फाजिल बरेलवी मौलाना अहमद रजा साहब के अपने हम जमाने के उनके उलमा, बाद के जमाने के उनके अपने मुरीदीन खुलफा, वो सराहतन बयान करते हैं कि लफ्ज आलिमुल गैब या लफ्ज इल्मुल गैब हुजूर के लिए इस्तेमाल करना हराम है। आज लड़ाई कत पे हुजूरन जो इल्म गैब की, भाई अपने उलमा की माने, ये बात भी नहीं मानते। हाँ समझा युवन, ये गस याद थाउन यमिस किताबन से ना ताल्लुक, वो ध्यानत से काम लेगा। ये जो सुनने वाला स्क्रीन शीट वाला दीन है, ये ताहकीकी नहीं होता है, ये उम्मत नुकसान बात समझ आई जी। एक बात तो, दूसरी बात मैं ध्यानदारी से ये बात अर्ज करूंगा उलमा की तहकीकात को पढ़कर, वो ये कि इल्म गैब हुजूर इनके उसूल के एतबार से इल्म गैब की तारीख क्या है कि हुजूर को कब इल्म गैब मिला, इसके बारे में बरेलवी उलमा के 6 मसलक है। कितने? 6 मसलक। कुछ पोज तो कुछ आपोज। कुछ तो कहते हैं कि जब हुजूर मां के मादर शिक्म में थे तब हुजूर इल्म गैब जानते थे, और फाजिल साहब ने अपने लिए गुंजाइश रखी है कि जब कुरान मुकम्मल हुआ तब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इल्म गैब मुकम्मल हुआ। यानी कि फाजिल साहब से दपन हुजूरन मेलियो इल्म गैब तदरीजन रफ्ता बरफ्त, यम द कुरान पाक मुकम्मल गो तमे हसा गो इल्म गैब ते मुकम्मल। अच्छा गौर करियो उस आयत आखिरस में नाजिल गो तत में इल्म गैब को तज़किर, तत में इल्म गैब को तज़किर। चलो कुरान की वही तो मुकम्मल हुई, उसके बाद क्या हुजूर ने अहादीस नहीं बयान की? इमन अहादीसन क्या हुई? अच्छा मसला समझिए जी। और कुछ ने तो ये बताया कि जब उम्र मुबारक 40 हुई तब इल्म गैब मिला, और कुछ ने तो दावा यही किया कि इल्म गैब जो हुजूरन मुकम्मल हासिल मगर कत पे यन पे जमान उमर बनान। हाँ अड़ो लिखमुत ये जमान तो बन तम ब्रोट किस मामल। कुछ ने कहा कि कयामत के दिन तक का इल्म गैब है, जन्नत जहन्नम का इल्म गैब। कुछ ने कहा जो कयामत के बाद भी है जन्नत जहन्नम वो सब कुछ। यमन हून अत मामलस अंदर त्यूता तजाद, अगर तो यह मसला लगे ना यम समझाउन, ये वो भूल भुलैया वादी है जिस वादी से कभी नहीं निकल सकते। अच्छा मसला समझो, ये इस वादी से कभी नहीं निकल सकते। खैर अल्लाह ताला करें रहम, अल्लाह ताला करें, हम तो यही बात कहेंगे। अलबत्ता इस रिसाले में क्या है, इस रिसाले में कोई वो तहकीक नहीं कि जिससे इल्म गैब साबित होगा। फाजिल साहब ने इस इल्म गैब को साबित करने के लिए कुछ अजीब गरीब कथा क्या है। फाजिल साहब चुनन हुजूरन मेले इल्म गैब कब? जब वही मुकम्मल हुई। हुजूर के इल्म गैब तब मिला जब, अच्छा आयत वो पढ़ रहे हैं जो कुरान की तकमील से पहले की आयत है। मुझे हुआ दावा क्या है, हुजूर को इल्म गैब तब मुकम्मल हुआ इल्म जब कुरान पाक की वही मुकम्मल हुई। और जब हमने कहा दलील, तो दलील में वो आयत पेश कर रहे हैं जो नबूवत की तकमील से पहले 2 साल 3 साल पहले जो आयतें नाजिल हुई थी। ये संजीदा तबका बरे वो भी परेशान होते हैं, मसला अहमद रजा साहब क्या उसमें यसन साबित कर, फिर तो वो आयत होनी चाहिए जिस दिन नाजिल आखिरी आयत नाजिल उसमें ये मजमून होना चाहिए कि आज हुजूर का इल्म गैब हमने इनको अता किया और मुकम्मल किया। बात क्या है और साबित करने कहां निकले, पीछे 10 साल जा रहे हैं, 5 साल 8 साल 12 साल 13 साल। और उनमें से एक आयत क्या है, सूरह नमल में देख लीजिए आप, आयत नंबर क्या है 16 है, वनज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शैइन। यहां पर ये लिकुल जो है ना, कुल, इस बात को, इस लफ्ज को फाजिल साहब ने अपनी दलील बनाई। काश फाजिल साहब ने अरबी पढ़ी होती, उसूल फिक़ की किताबें पढ़ी होती, आइम अरब की लुगत की किताबें पढ़ी होती। लफ्ज कुल के बारे में तमाम उसूली ये बात लिखी है। लफ्ज कुल का तर्जुमा ये नहीं है कि पूरा का पूरा तमाम का तमाम,
बल्कि लफ्ज कुल जो है ये कभी बाज के माना में भी इस्तेमाल होता है। किसके? ये बाज के माना में। कुरान करीम के अंदर इसकी बहुत सारी मिसालें हैं। तो इसका मतलब हमने आप पर कुरान नाजिल किया उमूमन चीजों की वजाहत के लिए, यह तर्जुमा भी होगा। हर चीज की मुकम्मल वजाहत, अगर कुरान पाक में ऐसे हर चीज की मुकम्मल वजाहत, कुरान पाक ऐसे चले त्राही पार की नहीं ऐसा वारे ज्यादा। अरे भाई फिर तो जानवरों का नाम भी होता, दुनिया के अंदर लाखों करोड़ जानवर हैं, उनका नाम होता, हाँ, उनके आजा, उनके हलाल हराम, वो उड़ते कहाँ हैं, बैठते कहाँ हैं, उनकी जिंदगी क्या है। फिर तो कुरान करीम वो 30 पारों की किताब ना होती, वो तो लाख पारों की हो जाती। अगर वाक़िअतन हर चीज की तफसील कहाँ होती और डिटेल जर्रा जर्रा अगर डिटेल होती, चले वो कुरान पाक त्राही पार, वो तो बहुत कुछ आगे बढ़ जाता। फाजिल साहब को जो पहली गलती हुई, उसने तो गिनती में आया दो चंद लिखी हैं, लेकिन लफ्ज कुल से वो क्या करना चाहते हैं? इस्तिदलाल। इसी तरीके से अरबी में लफ्ज मां, इससे इस्तिदलाल करना चाहते हैं। ये कहते हैं कि लफ्ज कुल में उमूम है, लफ्ज मां में उमूम है। हालांकि नूरुल अनवार है, उसूल फिक़्ह की उलमाए अहनाफ की यहाँ जो किताबें हैं वो इन दोनों के बारे में लिखते हैं, ये दोनों के दोनों लफ्ज आम ही नहीं है, इनके अंदर खुसूसियत का माना भी है। लफ्ज मां का तर्जुमा आम न किया जाए, लफ्ज मां का तर्जुमा खास भी होता है। लिहाजा जब उसूली ने इस पर जो है बहस कर रखी है, ये नसश आम कुल्लियतन किया, तो फाजिल साहब ने जो आयातें लिखी है, यम आयातों से इल्म गैब साबित। और दूसरी बात, वो इल्म गैब के बारे में बहुत सारे नजरियात रखते हैं। अब उनमें कौन फरीक इनका ठीक है, कौन गलत है, इसको कहते हैं खान जंगी। क्या कहते हैं? मानून फाजिल सब ठीक, हम चुस नाराज गसन। उनके उसूल में फाजिल साहब गुमराह है अलायजुबिल्लाह, और फाजिल साहब के उसूल में इनके दीगर उलमा गुमराह है। अब इन गुमराहों में कौन हक पे है, ये फैसला इन्होंने करना है और संजीदा कौम ने करना है। यानी कि ये तनकीद नहीं है, ये फाजिल साहब के इस रिसाले पर वो इल्मी या जो है इल्मी ताकुब है, जो बार बार जो सवाल हमारे सामने आ जाता है कि बरेलवी अहले इल्म को चाहे कि इस रिसाले के बारे में अपने दीगर उलमा की तहकीकात को सामने रखे, फिर फैसला करे कि ये मज कोहन फैसला छु ठीक और कोहन छु गलत। आप इनमें से किसी को सही साबित करे, हमारी बात उनसे होगी, और जिनको आप गलत साबित करेंगे फिर आपका फतवा उनके सर पे। अगर इनमें हर कोई गलत साबित हुआ, फिर आपका मसलक क्या है, फिर आपकी जमात क्या है? जो खुद अपने घर के इंतशार को खत्म ना करे, वो घर के इंतशार को लेकर उम्मत को क्यों इंतशार में डालना चाहते हैं? तो लिहाजा ध्यानदारी से समझे, इन्होंने जितनी सारी आयातें पढ़ी है, और बड़ी अजीब बात है, इन्होंने इसी किताब के सफ़ा 491 पे ये तस्लीम किया है, लियगफिरा लकल्लाहु मा तकद्दम मिन ज़ंबिका व मा तअख्खर। हालांकि इस आयत पे गौर करें, यहां पर है मां, ये कहते हैं मां का माना है अमूम, मां का माना है अमूम, जितना है, जितना था, जितना होगा। इसका मतलब ये तर्जुमा, आगे इन्होंने तर्जुमा क्या किया फाजिल साहब, ताकि अल्लाह बख्श दे तुम्हारे वास्ते से सब अगले पिछले गुनाह, सब अगले पिछले गुनाह। तो से समझो तर्जुमा क्या करो, ताकि अल्लाह तुम्हारे वास्ते से सब अगले पिछले के गुनाह माफ करे। अच्छा, लफ्ज मां का माना इनके उसूल के पर पिछले सब गुनाह, अगले सब गुनाह। फिर तो शीयत का, ईसाईयत का अकीदा है, वो कफारा तो मानते हैं ना, वो तो कफारा मान, यानी नहीं कि उम्मत निम पास कुन गुनाह शुक्र तिम ते माफ कर, और ये उम्मत ब्रोट कुन गुनाह करे तिम ते ओई। तो समझ और मसला समझ आया। फिर जहन्नम का सिलसिला क्या है, वो तो फिर झूठ है। तो तर्जुम ये जो मां की बहस है ना, जो कुछ पीछे गुनाह हुए, जो हो रहे, जो आइंदा हो जाएंगे, वो सब गुनाह अल्लाह ने क्या कर रखे हैं, मां पैगंबर के सदके से। फिर आज उम्मत को इबादत की दावत क्यों दी जा रही है? फिर आज उम्मत को इस्लाम की दावत क्यों दी जा रही है? क्यों? उम्मत अगर नमाज ना भी पढ़े, इनके उसूल में उनके गुनाह क्या माफ हो चुके हैं। अच्छा मसला समझो, अरे गौर करे ना, यही तो ईसाईयत के अकीदे कफारा है। उन्होंने कहा हजरत ईसा को अलैहिस्सलाम सूली पे लटकाया गया। अब पूरी ईसाईयत जितना ज्यादा गुनाह कर चुकी है करे, हजरत ईसा ने अपनी कुर्बानी दी है, लिहाजा इनके गुनाह माफ है। यही बात तो कौन फरमाते? फाजिल साहब भी फरमाते इस आयत के तर्जुमे में। लफ्ज मां का इस्तिलाल तो यही है, समझ युवा ओ मसला आवा समझ। अगर सुई तर्जम करो,
अमूमन मुफस्सिरीन करन कि अल्लाह पाकन हसा कर तुहुद पतिम सारी खता माफ। अब सवाल इस पे होगा लफ्ज माँ पे, इमसाल फाजिल साहब जो वनान माँ उमूम के लिए आता है, फिर फाजिल साहब को मानना पड़ेगा कायनात में सबसे ज्यादा गुनाह करने वाला नबी था, तभी तो उसकी गुनाह माफ हो चुके। लफ्ज माँ है ना, फिर तो इसमें उमूम है कि तमाम किस्म के गुनाह, और साबित करे फाजिल साहब कि हुजूर ने कौन से गुनाह कर रखी थी अलायज़ुबिल्लाह। हुजूर की अगर कोई इल्मी खता जिसको हम इज्तिहादी कहेंगे वो एक है, उस एक खताए इज्तिहादी के लिए कुरान ने लफ्ज माँ इस्तेमाल किया, ये मारूदवन आम किन खास खास हो, तो यही आयत तो फाजिल साहब के नजरे को तोड़ देती है कि लफ्ज माँ ये अमूम के लिए नहीं है बल्कि ये खुसूस के लिए भी इस्तेमाल होती। लेकिन जब अहले नजर से रिसाले का मुताला ये लिए अकीदत आय से कलश पर सवार, फिर वो कहां मानेगी कि फाजिल साहब से खता हो चुकी, वाक़ितन खता हो चुकी है। आप इसका तर्जुमा ले तो अकीदे कफारा का अकीदा जाहिर हो जाता है। इस्लाम में जो जन्नत जहन्नम का तस्वुर वो बातिल साबित हो जाता है। इस वक्त जो दावत तबलीग की जितनी सारी मेहनतें हैं वो सब फिर गलत साबित हो जाता है। मस्जिद की तामीरात क्यों बनाई जाती, लोग नमाज पढ़े, जब लोगों के गुनाह पहले ही माफ हो चुके तो मस्जिद का क्या मामला है, इबादत का क्या मामला है, सदका तो खैरात का मामला क्या है, जनाजे का मामला क्या है, जियारत का मामला क्या है, जितनी सारी इबादतें की जाती है इनका फिर मामला क्या रहेगा कि रबीउल अव्वल भी आने वाला है, फिर कहेगा कि मीलाद करना मनाना इबादत है। भाई जब आपके गुनाह पहले से ही माफ हो चुके हैं तो आप इबादत क्यों करते हैं बकौले आपकी। मसला वो समझ, अरे भाई गलत साबित हो रहा है, बहुत ज्यादती हो रही है। चलिए ये तो मैंने सरसरी आयात के बारे में बताया। अच्छा, फाजिल साहब ने इस रिसाले अंबाल मुस्तफा में इल्म गैब को अताई साबित करने के लिए कुछ हदीसों का सहारा लिया, कुछ हदीसों का सहारा लिया। लेकिन मैंने पहले अर्ज किया वो सब रिवायात या तो खबरें वाहिद है, खबरें, और फाजिल साहब ने इसी रिसाले के आगाज में लिखा है कि खबरें वाहिद से अकीदा साबित नहीं होता। यह है जिल्द 29 और सफर नंबर 899, इसमें 99, इसमें इन्होंने तफसील के साथ यहां पे लिखा है कि अकीदा जो है खबरें वाहिद से साबित, और फाजिल सबनी हदीस है, गौर करें मैं आपको वो रिवायत सुनाऊंगा। उसमें इन्होंने एक रिवायत दिखाई है तिरमिजी की, किसकी, तिरमिजी की। सुने रिवायत क्या है, इन्होंने सनद तो नहीं लिखी है, फरमाते हैं जामे तिरमिजी शरीफ वगैरह कुतुब कसीर आइमे हदीस में बासानिद अदीदा तुर्के मुतन्नवा 10 सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन से है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस फराअयतुहु अज़्ज़ा वजल वज़अ कफ़्फ़हु बैन कतिफ़य्य फवजदतु बर्दन अनामिला बैन सदैया फतजल्ला ली कुल्लु शैइन व अरफ्तु। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी मुबारक पुश्त पर दस्ते बारी को रखा, मेरे सीने में उसकी ठंडक महसूस हुई, उसी वक्त हर चीज मुझ पर रोशन हो गई और मैंने सब कुछ पहचान लिया, मैंने सब कुछ पहचान लिया। इससे ये कहते कि इसे इल्म गैब समझ आई। अरे भाई ये बात, इस रिवायत को हम इनकार ना करें, लेकिन इतनी बात तो साबित हुई ये इल्म गैब नहीं है, ये इल्म गैब नहीं है। फरमाते क्या है, मुझे ठंडक हुई, यानी कि इससे पहले ये मामला नहीं था, मैंने तमाम चीजों को जाना, इससे पहले नहीं जाना था। हाँ यही तो मामला है, हम तो ये बात कह रहे हैं, हम तो इसी हदीस से कहेंगे, इसी से साबित होता है अंबाए गैब, खबरे गैब, इजहार गैब, इल्म गैब इससे साबित नहीं होगा। तो समझो, इंसान तहकीक से पढ़े ना तो मुखालिफ की हर दलील अहले सुन्नत की नुमाइंदा दलील होती। लेकिन इस रिवायत पे गौर करें, इसकी सनद क्या है। फाजिल साहब ने वो सनद नहीं लिखी है। हदीस क्या है सनद, हद्दसना मोहम्मद इब्न बशार काला मुआज़ इब्न हिशाम काला हद्दसनी अबी अन क़तादता अन अबी क़ुलाबता अन खालिद इब्न लजलाज अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु। इस हदीस की सनद के बारे में मुहद्दिसीन ने बड़ी अजीब बात लिखी है कि इब्ने मईन रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, ये जो हदीस है ना इसकी सनद मैं यहां पे लिखता हूं, सनद में लिखूं, सनद में 2 रावी है, कतादा अन कतादा है ना, और अन आगे है अन अबी क़िलाबता, ये 2 रावी है, ये है शागिर्द
یہ ہے استاد، یہ ہے شاگرد، یہ ہے. اچھا اگر یہ حدیث ٹھیک ہوتی، صحیح ہوتی، اس کا مطلب انہوں نے اس حدیث کو کن سے سنا ہے؟ استاد سے. لیکن ابن معین فرماتے ہیں قتادہ نے ابی قلابہ سے کچھ بھی نہیں سنا ہے، کچھ بھی نہیں. اس کو اصول حدیث میں کہتے کیا فرمان یعنی کہ راویس استاد تو طالب علم چھن پانے ملاقات گومت، جب ملاقات ہوئی تو یہ بات انہوں نے کہاں سے سنی؟ دوسری بات یہ ہے قتادہ اس حدیث کو بیان کرتے ہیں لفظ عن سے، اس کو کہتے ہیں حدیث معنعن، حدیث معنعن. اور قتادہ کو علماء نے لکھا ہے، کچھ علماء نے لکھا ہے مدلس، اور فرماتے جب مدلس لفظ عن سے حدیث بیان کرتا ہے وہ حدیث ضعیف ہوتی ہے. وہ حدیث کیا ہوتی ہے؟ تو مسئلہ سمجھ میں فاضل صاحب چھو گوڑے لیکن کہ عقید ثابت کرنے خاطر گژھِ حدیث متواتر آسن قطعی، خبر واحد چلنے، اور خبر واحد صحیح حدیث بھی ہوتی ہے. جب صحیح حدیث عقیدے کے ثبوت کے لیے جائز نہیں تو ضعیف حدیث کہاں سے جائز ہوئی؟ ابن معین فرماتے ہیں قتادہ لم یسمع من ابی قلابہ شیئا التعدیل والتجریح صفحہ نمبر 62. یہ حوال ونزن قومس کہ لکو اگر پوز بوز چند گھس میں بند. اور تہذیب الکمال امام مزی فرماتے ہیں 23 جلد صفحہ نمبر 510 روایت نمبر 8848 فرماتے ہیں قتادہ نے حدیث کو کسی بھی اعتبار سے اپنے استاد بقول ان کے ابو قلابہ سے نہیں سنا ہے، یعنی کہ من دون چن پانوین حدیث معلومت. اور عمر بن علی فرماتے لم یسمع قتادہ من ابی قلابہ، تہذیب التہذیب میں یہ بات لکھی ہے. اور امام بیہقی رحمت اللہ علیہ بیان کرن آٹھ حدیث متعلق یم تے حدیث آمد، جیسے فاضل صاحب فرماتے ہیں اس کے متعلق اسانید عدیدہ ہے یا ترک متنوع 10 صحابہ سے یہ حدیث منقول ہے. فرماتے ہیں قد رویہ من وجن آخر وکلها ضعیف، کتاب الاسماء والصفات حدیث نمبر 75 پہ چھو حضرت امام بیہقی رحمت اللہ علیہ لکھن پنی کتاب کتاب الاسماء والصفات. اس موضوع سے متعلق یہ جتنی ساری حدیثیں ہیں یہ سب کی سب کیا ہے؟ افسوس کی بات ضعیف مسئلہ کس پہ پنن مسئلہ ثابت کرن کم سے ضعیف حدیثوں سے. تو ترو فکر مسئلہ آواز سمجھ، یہ عجیب بات. اچھا دوسری روایت جو ہے فاضل صاحب نے اس میں لکھی ہے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ یا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے. روایت کیا ہے؟ لقد ترکنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما يحرك طائر جناحيه في السماء الا ذکرنا منه علما. یہ حدیث بھی اس پہ بھی غور کرے تو وہ رسالہ حیثیت کیا ہے. مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے فاضل صاحب جو ترجم کرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس حال پر چھوڑا کہ ہوا میں کوئی پرندہ پر مارنے والا ایسا نہیں جس کا علم حضور نے ہمارے سامنے بیان نہ کیا. تو سمجھو یت من جانوروں ہن تذکر کن پورا کائنات تذکر، اس میں عالم حیوانات، عالم اس حدیث میں کائنات من حیوانوں ہند ہوتا عالم، انسانوں ہند چھنا، جناتن ہند چھنا، نباتاتن ہند چھنا، جماداتن ہند چھنا. تو یت من کائنات کس اکس حصک علم کات کن پورا کائنات یم کیا بیان کرن گۄڈنیتھ حضور کو کائنات کے ذرے ذرے کا علم، اور دلیل کیا کرک پیش اکس مخلوق اکس. اچھا عجیب و غریب کت میں حدیث کے الفاظ پہ بھی غور کر. دوسری بات یہ ہے کیا حدیثن اندر تمام وڑونین جانورن ہیں ناو آمت؟ نہ گنے چاہیے. اگر واقعتاً ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تمام وڑونین جانورن ہز کت آئی بیان کرنا، تمن وڑونین جانورن ہند ناو کتہ ایسے ہو، یا تو قرآن میں ہوتا یا تو صحیح احادیث میں ہوتا. ان کو بتا دیجئے آپ ذرا 1000 اڑنے والے پرندوں کا نام بتائے اور حدیث کے اندر ان کا حوالہ آپ ذکر کرے. قیامت آ سکتی ہے یہ 1000 عدد اڑنے والے پرندوں کا نام احادیث سے ثابت نہیں کر سکتے. تو پھر کہاں وہ مطلب ہوا جو آپ کو ہم کو بتانا چاہتے کہ حضور نے اڑنے والے جانور کے بارے میں بھی پورا کچھ بتایا ہے. اس حدیث کا مطلب جو ہے امام طاہر پٹنی رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں اڑنے والے جانوروں کے متعلق حضور نے ہمیں شریعت کے حلال اور حرام مسائل سے متعلق اتنا کچھ بتایا، ہم تمام اڑنے والے جانور کے بارے میں جان چکے.
जो मैंने परसों बताया। हाँ, चोंच से शिकार करने वाला और पंजों से शिकार करने वाला, ये उड़ने वाले जानवर में आप समझेंगे कि ये हराम है, और जो इस सिफ्त के नहीं है वो क्या है, हलाल है। तो ये उसूल के दर्जे में हुजूर ने उड़ने वाले जानवरों के बारे में उसूल बताया। जो चोंच से शिकार करे, गोश्त नोच कर, गोश्त खाकर, या पंजों में शिकार पकड़े शिकार करने के लिए, उन उड़ने वाले जानवरों को आप हराम समझे, और जो इस सिफ्त के नहीं उसको, उनको क्या समझे, ये तो उसूल है। और इमाम ताहिर पटनी अलैहि रहमत ने यही वजाहत की है मजमा के अंदर। अब अगर इनकी बात को लिया जाए कि तमाम जानवरों के बारे में, फिर सवाल वही होगा, उन जानवरों के नाम बताए, साबित नहीं कर सकते, एक बात। दूसरी बात, इस हदीस पे गौर करे, इस हदीस के अंदर आया है युहर्रिकु ताइरा जनाहिही फिस इल्ला ज़करा लना मिनहु इल्मा। अच्छा, ये अरबी जुबान में जो है लफ्ज मिन है ना, मीम नून ज़ेर, उलमा ने लिखा कलिमतु मिन, ये तबईज के लिए आते, तबईज के माना बाजियत, बाजियत का तर्जुमा होगा। हुजूर ने हमें उड़ते हुए जानवरों के बारे में कुछ इल्म बताया, तर्जुम क्या दराओ, और कुछ बताया हमें, हाँ, यम क्या दरा साबित करना कुल, और हदीस थी क्या को साबित कुछ। एक बात तो ये, अगर हम इस हदीस को तस्लीम, वरना दूसरी एतबार से इस हदीस की सनद अगर आप देखेंगे, हद्दसना इब्न नुमैरिन क़ाला हद्दसना अल-आमश अन मुनज़िरिन हद्दसना अश्याक मिन अत-तैम। अश्याक, युस अश्याक शेखुन जमा, यम कौम दपन तयम कबीले क्या शेख तिमो कर हदीस बयान, वो शेख कौन है, उनका नाम नहीं है। इसका मतलब ये हदीस जो है सनद में ऐसे रावी हैं जो मजहूल है, उनका नाम पता नहीं, और यह हदीस अंदर रावी मजहूल आयसन सो हदीस के कुछ अकीदत साबित करित। यह गो मसला युस अंबाए मुस्तफा किताब अमिश हैसियत आयत पजक तिम, हाँ, यम सत दलील है बनित, हदीस दितिक तिम यम ज़ईफ। वन अगर कह हदीस सही आव, तिमो मन अड़न हुन मसल कायनातुक मसल समझ यवन। वन अगर तस्लीम करो तिमो मन सोरी चीज, तो फिर तो पता चला उन्हीं हदीसों से कि हुजूर को उन हदीसों से पहले वो मामला मालूम न था, तभी जाके बाद में खबर दी गई। और ऐसे जो बयान करन वो तो खबर गैब है, वो इजहार गैब है, वो अंबाए गैब है, वो इत्तला अलल गैब है। हम तो बार बार कहते हैं जो आपने इल्म गैब के मौजू पे जितनी सारी किताबें और रिसाले लिखे हैं, उससे हमारा मुद्दा साबित होता है इत्तला अलल गैब, अंबा अलल गैब, इजहारुल गैब। ये हमारा नजरिया, उम्मत मुस्लिमा का मुत्तफक अलैह नजरिया, उससे वो साबित होता है। लफ्ज इल्मुल गैब इस्तिलाहन वो जो हम तारीफ करते हैं, वो इन आयत और अहादीस से न कभी साबित हुआ है, न हो सकता है, न कोई साबित। तो फिक्र इन्हीं इसी किताब की वजह से हमें डराया जाता है कि फाजिल सबो तिम किताब लिशमस तिम हेकियो न पढ़े। भाई आप नहीं पढ़ सकते, हम अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ चुके हैं और सफा सफा पढ़ चुके हैं। आज फाजिल सबन वारी ज्यादा इज्जत एहतराम इल्मी इख्तिलाफ रखते हैं, लेकिन इस मामले में वो गलती कर चुके हैं। यह गलती नहीं तिमिस पन उलमा के सूत। इंशाअल्लाह आइंदा वक्त में हम बयान करेंगे इल्म गैब के मौजू पे। हाँ, अकाबिरीन उलमाए बरेलविया के यहाँ कितना ज्यादा इख्तिलाफ, तथ इख्तिलाफ कुछ ठीक कुछ वो फिर आप लोगों ने क्योंकि मैंने अर्ज किया मसले का आगाज आप लोगों ने किया है, अब मसले का इख्तिताम कौन करेंगे, हम करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला करें यमन हिदायत, उम्मतस हिदायत, एस्टी हिदायत, बेदीन हकस पर जम तौफीक, यस कमी कोताही ऐसे अल्लाह ताला करें दरगुजर। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल